पिछले एपिसोड में हमने देखा कि रशियन और चाइनीज डिवीजन की आपस में फ्रेंडशिप खराब हो जाती है क्योंकि चाइनीज ने टेराफॉर्मर्स से मिलकर ह्यूमंस कंट्रीज को धोखा दिया, जिस पर रशियन और चाइनीज के दरमियान मार्स पर जंग छिड़ जाती है। ल्यू हारे हुए रशियन मेंबर्स को बंदी बना लेता है। सिल्वेस्टर इस हालत में रशियन प्रेसिडेंट से बातचीत को याद करता है। सिल्वेस्टर और उसकी टीम ने पिरामिड्स में कोई इम्पोर्टेंट चीज फाइंड की है। वो क्या चीज है अभी इस रात से पर्दा नहीं उठा। सस्पेंस की वजह से ऑफ कोर्स सिल्वेस्टर अपनी ताकत को जमा करता है और दोबारा लियो से लड़ने जाता है। जब लियो अपने ऑक्टोपस हाथों को यूज करके उसे पकड़ता है, सिल्वेस्टर उसके दोनों लिम्स को कट कर देता है। फिर वो लियो की बॉडी को अपने लेग से तोड़ देता है तो लियो अपने ऑक्टोपस पॉइजन का स्प्रे करता है। तभी अलेक्जेंडर एनेक्स शिप से निकलता है। वो उसे कम्युनिकेशन जैमिंग टावर को मिसाइल से शूट करने की धमकी देता है। अगर ऐसा हो गया तो सारे डिवीजन अर्थ के साथ कनेक्ट हो पाएंगे और चाइनीज के धोखे के बारे में बता सकेंगे। तो एक चाइनीज लड़की चुनली आगे आती है और अपना यूनिफॉर्म उतार देती है। ये असल में उसकी पावर होती है। वो गायब होकर अलेक्जेंडर के पीछे आ जाती है। वो बस उसे मार डालने वाली ही होती है, लेकिन एक रशियन सोल्जर उसे रोकता है। फिर एक अजीब लाइट आती है और चुनली को हिट करती है। आसमान अचानक डार्क हो जाता है। ये नहीं भूलना कि हम मार्स पर हैं और वो यहाँ टेराफॉर्मर्स से लड़ने आए हैं और टेराफॉर्मर्स यहाँ बहुत बड़ी तादाद में होते हैं। वो इतने ज्यादा होते हैं कि पूरे आसमान को घेर लेते हैं। एक बहुत स्पेशल म्यूटेंट टेराफॉर्मर्स ड्रैगन फ्लाई की पावर के साथ आता है और बड़े आसानी से रशियन के एक मेंबर को मार डालता है। रशियन और चाइनीज मिलकर उनसे फाइट करते हैं, लेकिन वो बहुत ज्यादा और बहुत फास्ट होते हैं। वो ह्यूमन की डेड बॉडीज उठाकर अपने दूसरे टेराफॉर्मर्स को बेचते हैं एक्सपेरिमेंटेशन के लिए। इस बीच एक चाइनीज लड़की होंग, जो कि बहुत इनोसेंट होती है, एनेक्स के अंदर जाती है, लेकिन एक यंग टेराफॉर्मर्स उसके पीछे जाहिर होता है। एनेक्स के बाहर और यंग टेराफॉर्मर्स उन पर अटैक करते हैं, जबकि उनका लीडर उन्हें फाइट करना सिखाता है। वो ह्यूमंस पर हावी हो जाते हैं। तभी कानाको आती है और उन लिटिल टेराफॉर्मर्स को कट कर देती है। कानाको बचने में कामयाब होती है तो ड्रैगन फ्लाई टेराफॉर्मर्स एनेक्स की तरफ जाते हैं और पूरे शिप को घेर लेते हैं। वो उस पूरे मेन शिप को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं कि अचानक वो सभी उस शिप से गिरने लगते हैं। होंग अपना सूट उतारती है। लाइक सीरियसली, क्या इन चाइनीज को यूनिफॉर्म से कोई एलर्जी है? बाकी चाइनीज मेंबर फुल बॉडी आर्मर में होते हैं। पता चलता है कि होंग अपनी बॉडी से बहुत डेडली बैक्टीरिया रिलीज कर सकती है, जो किसी भी चीज को मार डालती है जो उसके रेडियस में होती है। चाइनीज इसलिए जिंदा है क्योंकि उन्होंने प्रोटेक्टिव सूट पहना हुआ है। ये देखकर के होंग की म्यूटेशन बैक्टीरिया टाइप है, सिल्वेस्टर अपने आदमियों को वहां से भाग निकलने का ऑर्डर देता है, लेकिन अलेक्जेंडर वहीं रुक जाता है। वो चाइनीज डिवीजन में घुसपैठ करता है और उनके एक मेंबर को मार डालता है। लियो सही अंदाजा लगाता है कि ये अलेक्जेंडर होना चाहिए और वो शायद मरने के लिए तैयार है क्योंकि उसने प्रोटेक्टिव सूट नहीं पहना हुआ। इस बीच अलेक्जेंडर अपने एक हाथ को खो देता है, लेकिन वो फिर भी होंग को मार डालने की कोशिश करता है ताकि उसके टीम मेट्स एनेक्स शिप्स तक पहुंच सके। चले हम इस कैरेक्टर की बैक स्टोरी देखते हैं। बहुत सालों पहले जब अलेक्जेंडर के सर पर बाल थे, उसे एक लड़की गीना से प्यार हो गया। हालांकि उसे कई बार रिजेक्ट होना पड़ा। वो बार बार उसे मनाता रहा। वो बताती है कि उसके फादर नहीं मानेंगे तो अलेक्जेंडर उसके फादर से मिलने की रिक्वेस्ट करता है और उसके फादर स्केरी जनरल सिल्वेस्टर हैं। पहली ही मुलाकात में सिल्वेस्टर उसे पंच मारकर घर से बाहर फेंक देता है। गीना उससे कहती है कि वो प्ले बॉय की तरह दिखता है तो वो उसके बालों को शेव कर देती है और ये आइडिया काम करता है। सिल्वेस्टर उसे दोबारा पंच मारता है। इस सब के बावजूद सिल्वेस्टर हार नहीं मानता। उसकी डेडिकेशन को देखकर गीना भी उससे प्यार करने लगती है तो वो उसे दोबारा अपने घर ले जाती है और इस टाइम सिल्वेस्टर दोबारा उसे पंच मारता है। गीना को गुस्सा आता है तो वो और उसकी मदर सिल्वेस्टर को पीटती है और अलेक्जेंडर को एक चांस देने की डिमांड करती है। इसके बाद जल्द ही अलेक्जेंडर और गीना शादी कर लेते हैं। गीना प्रेग्नेंट हो जाती है, लेकिन एक दिन वो एलियन वायरस से बीमार हो जाती है। उसको बचाने के मकसद से ही अलेक्जेंडर और सिल्वेस्टर मार्स पर आए हैं। वापस प्रेजेंट में अलेक्जेंडर चाइनीज को एक एक करके मार डालता है और आखिरकार वो होंग को एक खाली रूम में देखता है। पहले वो हिचकिचाता है ये देख के कि वो सिर्फ एक बच्ची है,
لیکن وہ اپنے وائف سے بہت پیار کرتا ہے اور اسے بچانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ رشین کو ایلین وائرس کا ویکسین بنانے کے لیے اینک شپ کی فیسلٹی کی ضرورت ہے۔ وہ ہونگ کو قتل کرنے والا ہی ہوتا ہے لیکن چائنیز اسے بچانے کے لیے آ جاتے ہیں۔ وہ زیادہ ہونے کی وجہ سے الیگزینڈر پر حاوی ہو جاتے ہیں، لیکن الیگزینڈر کے پاس ایک چیز ہے جو ان کے پاس نہیں ہے، وہ ہے مرنے کی چاہت۔ وہ 4 ڈرگز کو ایک ساتھ لیتا ہے اور چنلی کو گردن سے پکڑتا ہے، لیکن ہونگ اسے پکڑ کر بھیک مانگتی ہے کہ وہ اسے نہ مارے۔ الیگزینڈر ہچکچاتا ہے اور اتنے ٹائم میں وہ ڈرگ اوور ڈوز سے مر جاتا ہے۔ لیو الیگزینڈر کے حوصلے اور جنگی جذبے کی تعریف کرتا ہے، پھر وہ اکاری اور میشیل کو کانٹیکٹ کرتا ہے اور انہیں سرنڈر کرنے کے لیے مجبور کرتا ہے، لیکن انہیں اس سے بڑے خطرے کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک میوٹنٹ ٹیرافارمر انہیں روکتا ہے اور اس ٹیرافارمر کو دیکھنے پر لگتا ہے کہ اس نے میشیل کے فادر کے پاور کو حاصل کیا ہوا ہے، وہی سیم پاور جو میشیل کو جینیٹیکلی ٹرانسفر ہوئی ہے۔ دوسری جگہ کیپٹن کوماچی جاگ جاتا ہے۔ سلویسٹر اسے ڈریگن فلائی ٹیرافارمرز اور چائنیز ڈویژن کی پاور کے بارے میں پوری ڈیٹیل دیتا ہے۔ پھر وہ اکاری اور میشیل کی مدد کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اس بیچ اکاری اور میشیل اپنے وائر کو یوز کر کے اس اینٹ ٹیرافارمرز کو پکڑتے ہیں۔ جب وہ اسے مار رہے ہوتے ہیں تو وہ اپنے فادر کے بارے میں سوچتی ہے۔ جیسے ہی وہ اسے فائنل پنچ مارتی ہے، وہ ٹیرافارمر اسے ایک انگلی کے فلک سے دور پھینک دیتا ہے اور اس کے اوپر دوسرا ٹیرافارمرز وہاں آتا ہے اور اکاری کے وائر کو اسپیشل ایسڈ سے پگھلا دیتا ہے۔ پھر وہ دونوں اس کو گرنے کی تیاری کرتے ہیں، لیکن صحیح ٹائم پہ میشیل راؤنڈ 2 کے لیے واپس آتی ہے۔ وہ جلدی سے اپنا ایکسپلوزیو گیس ان پر چھوڑتی ہے، لیکن وہ اینٹ ٹیرافارمرز اس گیس کو نگل لیتا ہے۔ پھر وہ ایسڈ ٹیرافارمر اور اکاری کو دور پھینک دیتا ہے۔ پھر ڈبل 1 ورسز 1 فائٹ شروع ہوتی ہے۔ وہ ایسڈ ٹیرافارمر اکاری پر سٹرینج مارشل آرٹ ٹیکنیک کو یوز کر کے اٹیک کرتا ہے۔ اکاری جو کہ کراٹے اسپیشلسٹ ہے اس سے فائٹ بیک کرتا ہے، تو وہ ٹیرافارمرز اپنی گن نکال کر اسے شوٹ کر دیتا ہے۔ شریر میں بہت ساری گولیاں لگنے سے اکاری زمین پر گر جاتا ہے۔ جاپان ڈویژن سے یائیکو کے پاس مدد کے لیے کوئی نہیں ہوتا، تو وہ چائنیز کو کال کرتی ہے کہ وہ ٹیرافارمرز پر میزائل سے حملہ کرے جو اکاری کو اپنے ساتھ لے جانے والے ہیں۔ تو چائنیز اس پوزیشن پر میزائل شوٹ کرتے ہیں۔ پتہ چلتا ہے کہ یہ سب میشیل اور اس کے گروپ کا بڑیا پلان ہے۔ اکاری اچانک سے جاگتا ہے اور وہ بلٹ پروف جیکٹ پہنے ہوئے ہوتا ہے۔ وہ اپنے وائر کو یوز کر کے میزائل کو نیچے لاتا ہے۔ اصل میں میزائل خالی ہوتا ہے۔ پتہ چلتا ہے کہ جب الیگزینڈر اینک اسپیس شپ میں گھسا تھا تو اس نے میزائلوں سے وار ہیڈ کو ہٹا دیا تھا اور اس کی بجائے اس نے ایک ایسا ہتھیار رکھا جو اکاری کے لیے بہت خاص ہے۔ الیگزینڈر کو پتا تھا کہ چائنیز اکاری کو میزائل سے شوٹ کریں گے اگر ٹیرافارمر اسے اپنے ساتھ لے جانے کی کوشش کریں گے۔ اکاری الیگزینڈر کو اتنی محنت سے ہتھیار دلانے کے لیے تھینکس بولتا ہے۔ وہ ہتھیار ایک خاص ننجا بلیڈ ہے جو اکاری جیسے فائٹر کے یوز کے لیے ہے۔ اب اس کے اور ایسڈ ٹیرافارمرز کے درمیان اصل بیٹل شروع ہو گیا۔ تمام پرانے پارٹس کے لنک ڈسکرپشن میں منشن کر دیے گئے ہیں۔ پھر آپ سے جلد ملاقات ہوگی اگلے ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک ضرور کرنا اور سبسکرائب تو مسٹ ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔